बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान ने लगातार दूसरे दिन दूसरी मर्तबा कहा कि मैं अब ख़तरनाक हो चुका हूं। और अब इमरान खान साहब ने सरगोदा जलसे में जो इंकशाफात किए हैं और जो वार्निंग दी है, वो इस जानिब बड़ा वाज़े इशारा कर रही है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ख़तरनाक होते जा रहे हैं। और बात इस वक्त बंद कमरे में मौजूद 4 लोगों के नाम बताने तक आ चुकी है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। वहीं दूसरी जानिब वज़ीर आज़म हाउस में हलचल है। वज़ीर आज़म हाउस में हंगामी इजलास बुलाया जाता है। ये हंगामी इजलास एक ऐसे वक्त पर बुलाया जा रहा है जब बहुत से सहाफ़ी एक ऐसी मुलाकात और 3 बड़ों की मुलाकात के हवाले से दावे कर रहे हैं। ये 3 बड़े कौन हैं? इनमें ताकतवर तरीन शख्सियत, पाकिस्तान का सबसे ऊंचा ओहदा और पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन सियासी लीडर के हवाले से इस मीटिंग के बाद वज़ीर आज़म हाउस में हलचल और ये खबरें, ये पूरी की पूरी डेवलपमेंट्स को डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन कराम, इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर वफाकी दारुल हुकूमत के अंदर चर्चे हैं जी एक अहम मुलाकात के। और इस मुलाकात में कहा जा रहा है कि जी बड़ी कोशिश की जा रही थी और 3 लोग कोशिश कर रहे थे। इसमें कुछ ऐसे लोग थे जो कि रिटायर्ड थे, इसके साथ ही साथ एक रिटायर्ड जज जो कि खान साहब का बहुत रिगार्ड करते थे और वो रिटायर्ड जज डैम के हवाले से भी बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कि एक्टिव रहे। और इसके साथ ही साथ एक बहुत बड़े बिजनेस टाइकून, ये लोग जो हैं, और इनके साथ कुछ और अहम तरीन ऐसे वेल विशर्स जो पाकिस्तान की सबसे मकबूल सियासी जमात और पाकिस्तान के ताकतवर हल्के दोनों के वेल विशर्स के तौर पर इन दोनों के दरमियान मामलात को हल करवाना चाहते थे। अब इस सब के अंदर इतलात ये हैं कि इनकी कोशिशें, अब जो दावे सामने आ रहे हैं पहले मैं बता देता हूँ, फिर अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इन दावों में सदाकत कितनी है और इसमें क्या हकीकत है, क्या फसाना है। अब यहाँ पर कुछ सहाफ़ियों का ये क्लेम है कि 3 बड़ों की इस्लामाबाद में मुलाकात हुई है और ये 3 बड़े कौन थे, ये मुलाकात कहाँ पर हुई, एजेंडा क्या था और ये ख़बर कहाँ से निकली। अब इस सब के अंदर नाज़रीन कराम एक सहाफ़ी की जानिब से एक दावा किया गया है कि एक ताजिर ने इमरान खान और नंबर 1 की मुलाकात करवा दी है। यानी कि इमरान खान साहब और नंबर 1 उनकी जिससे मुराद है वो सब समझ सकते हैं। तो इनका ये दावा सामने आया है कि जी इमरान खान और नंबर 1 की मुलाकात हुई और इसमें एक दंदान साज जो हैं वो भी इस मुलाकात के अंदर मौजूद थे। दंदान साज से मुराद डेंटिस्ट हमारे सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी, और ये कुछ लोग इसे छेड़ के तौर पर एक बड़ा मोतबर पेशा है और इसके में कोई मुझे नहीं लगता मुज़ाहिका है कि वो प्रेसिडेंट नहीं बन सकते। खैर चलें, वो एक अलग डिबेट है। और क्या ये मुलाकात जो है ये पाकिस्तान के ऐवान सदर में हुई, एजेंडा क्या था, और इसके बाद वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली हलचल कहीं इन ख़बरों की तस्दीक तो नहीं कर रही कि शहबाज शरीफ हंगामी इजलास बुला रहे हैं, सच्ची बातें कर रहे हैं। शेख रशीद साहब ने कह दिया कि शहबाज शरीफ की मुलाकात जो है और उनकी स्टेटमेंट इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ है। लेकिन यहाँ पर ज़ाहिरी बात है कि आरिफ अलवी सदर मुमलिकत हैं, अगर उनकी ऐसी कोई मुलाकात होती है जो इस तरह प्लान की जाती है तो वो सामने आ जाती है, उसमें पता चल जाता है। अलबत्ता कुछ सहाफ़ियों ने ये बात कन्फर्म किया है कि ऐसी कोई मुलाकात नहीं हुई जिसमें साबिक़ वज़ीर आज़म किसी नंबर 1 शख्सियत से मिले हों। अलबत्ता गोल्फ कोर्स के अंदर एक अहम मुलाकात की बातें हुई और इमरान खान साहब से नहीं हुई। और ये मुलाकात करवाने वाले ताजिर भी वो ताजिर हैं जिनके हवाले से सोचा नहीं जा रहा, यानी कि जिनके हवाले से ये क़यास आराई है वो नहीं थे, इनकी जगह कोई और था। और अब इस सारे के सारे मामले में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं, इन्होंने अरकान असम्बली से खिताब किया और इन्होंने कहा कि हमें अपने पाँव पर खड़ा होना है तो ये आखिरी IMF प्रोग्राम होना चाहिए। कितने अफसोस की बात है कि हम आज़ाद नहीं हैं कि फ़ैसला कर सकें। उन्होंने कहा कि बिजली की FAC के लिए भी हम IMF से पूछना पड़ता है कि ये हमारा हुक्का पानी बंद ना कर दें। अब हमें छींक भी मारनी हो तो हमें IMF के पास जाना पड़ता है। IMF के इस प्रोग्राम को एक बहुत बड़ी अचीवमेंट बताया जा रहा था। इनका मीडिया, हामी मीडिया ज़मीन व आसमान के क़लाबे एक कर रहा था।
تو یہ ساری کی ساری چیزیں میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ دبڑدوس ہوئی ہیں ان کی، اور آپ اندازہ کریں کہ اب وہی آئی ایم ایف پروگرام کے اوپر تنقید اور یہ ہماری مجبوری تھا، فلاں تھا، ڈھمکاں تھا، اور یہ سارا ڈھکونسلے جو ہیں یہ ان کی طرف سے شروع کر دیے گئے ہیں چون چون کے مربے کی طرف سے۔ اب ایم کے ایم میں سے پھر آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ جی حکومت سے الگ ہونے کا مشورہ، یہ سارا آپ کا ٹوپی ڈرامہ پورا نیشن سمجھتا ہے، پوری قوم سمجھتی ہے، اور اس سے کسی کو میں سمجھتا ہوں کہ کسی کو پاگل بنانا آج کل کے دور میں، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اور میں یہ بات بڑا سوچ سمجھ کے کر رہا ہوں کہ میرا ویور جو اس وقت مجھے سن رہا ہے وہ مجھ سے زیادہ سیاسی سمجھ بوجھ رکھتا ہے، آپ سب میں بہت سمجھ بوجھ ہے، اور ہمیں کامنٹ سے پتہ چل جاتا ہے، ہم کہیں پر غلطی کریں آپ لوگ بتا دیتے ہیں۔ تو یہ دور ایسا ہے، اس میں کسی کو پاگل نہیں بنایا جا سکتا، یہ 90s نہیں ہے، 80s نہیں ہے، 70 یا 60 کی دہائی کی سیاست نہیں ہے۔ اب عمران خان صاحب نے جو بڑی الارمنگ باتیں کی ہیں اور بڑی اہم باتیں کی ہیں ان پر آ جاتے ہیں۔ عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ میں وہ کپتان ہوں کہ جتنا دیوار سے لگائیں گے آپ مجھے، میں اتنا لڑوں گا اور میں اتنا مقابلہ کروں گا، مجھے اتنا دیوار سے نہ لگائیں کہ میں قوم کے سامنے وہ شکلیں رکھ دوں جنہوں نے ملک کو مشکل میں ڈالا۔ اب یہ کس کے لیے پیغام تھا؟ اور ویسے یہ جو عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے یہ بھی اس بات کی تصدیق کرتی ہے کہ ایسی کوئی ملاقات شاید ایوان صدر میں نہ ہوئی ہو جس کے امکانات ہیں، کیونکہ ورنہ برف پگھلتی۔ اب یہاں پر سرگودا کا جو جلسہ ہے بڑا اہم ترین جلسہ تھا، خان صاحب نے اس سے پہلے پرسوں بھی کہا کہ جی میں خطرناک ہو چکا ہوں، پھر کہا کہ میں خطرناک ہوں، پوچھا کیسے خطرناک ہے، کہاں سرگودا جلسے میں بتاؤں گا۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ 26 سال کی سیاست میں کبھی نہیں سوچا تھا کہ سرگودا میں اتنے لوگ آئیں گے، اتنی بڑی تعداد میں جلسے میں شرکت میں لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور عمران خان صاحب نے سیلاب متاثرین پر بات کی، اوورسیز پاکستانیز پر، ضمنی انتخابات کے اوپر، اور پورے کے پورے معاملے میں عمران خان نے جو ٹیکنیکل ناک آؤٹ ہے عمران خان صاحب کا اس پر بات کی، چیف الیکشن کمشنر کو مخاطب کیا، شریف خاندان کے فلیٹس اور کرپشن پر بات کی، حکومت کی گرانے پر اقتصادی رپورٹ کا جائزہ دیا، اور انہوں نے تمام تر چیزیں کہیں اور میڈیا چینلز کو مخاطب کرتے ہوئے بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا جو آج حال ہے اس کا ذمہ دار کون ہے، اور یہ سوال پاکستان کی عوام کر رہی ہے، اور ایک ہی کوشش ہے کہ آپ کی کہ کسی بھی طرح عمران خان کی آواز کو دبایا جائے، آپ جو مرضی حربہ اپنا لیں، میں یہ میچ آپ کو نہیں جیتنے دوں گا، میری پارٹی کو جتنا دبایا جائے گا میری پارٹی اتنی اوپر آئے گی۔ اور عمران خان اب یہ کس سے مخاطب تھے یہ نہیں پتا، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ ملک کے مفاد کا سوچیں، قوم کا سوچیں، ذاتی مفاد کا نہ سوچیں، ملک تباہ ہوتا جا رہا ہے، اپنے بچوں کے مستقبل کا سوچیں، اور مجھے اتنا دیوار سے نہ لگائیں کہ میں وہ قوم کے سامنے شکلیں رکھ دوں جنہوں نے ملک کو مشکل میں ڈالا۔ 4 ماہ سے میں انتظار کر رہا ہوں، پورے ملک کو بند کر سکتا ہوں لیکن میں نہیں کر رہا، ملکی معیشت کو نقصان سے بچانے کے لیے ملک کو بند نہیں کر رہا، اور یہی عمران خان ہے جس پر خیر انہوں نے آئی ایم ایف پروگرام کو سیبوٹاج کرنے کا الزام لگا دیا۔ اب یہاں پر عمران خان صاحب نے ایک اور بات کہی کہ 4 لوگوں نے بند کمرے میں بیٹھ کر سازش کی اور پھر مجھے نااہل کروانے کا منصوبہ بنایا۔ یہ کون سا کمرہ تھا، یہ کون سے 4 لوگ تھے، یہ بات عمران خان صاحب تک کیسے پہنچی، یہ اس کا جواب تو صرف خان صاحب کے پاس ہے، اور شاید وہ اس کا جواب نہ دیں، لیکن ایک ٹیپ ریکارڈ کروا دی ہے جس میں ان 4 لوگوں کے نام بتائے ہیں۔ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو وہ ٹیپ عوام کے سامنے آئے گی، اور پھر عوام ظاہری بات ہے ان لوگوں کو نہیں چھوڑے گی۔ یہ ایک سٹیٹمنٹ فارمر پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے اینڈ سے سامنے آئی ہے، اور اس سب کے اندر اب یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں کہ کس طرح سے ایک بڑی ملاقات کی خبر شہباز شریف کو لالے پڑ چکے ہیں، اور اپنے ارکان کے سامنے اپنی بے بسی کا رونا اور پھمے کاکے بن گئے ہیں کہ جی ہمیں تو اب پتہ نہیں تھا، وہ والا ڈرامہ بازیاں جو ہیں وہ بھی شروع ہو چکی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔